चेयरमैन FBR भी तशरीफ़ ले गए हैं, हमारी मिनिस्टर ऑफ स्टेट आयशा गौस पाशा साहिबा भी उधर हैं, और अब सिर्फ आखिरी 2-3 दिन के पॉलिसी लेवल टॉक्स के लिए, पॉलिसी की लेवल की डिस्कशन के लिए मैं जा रहा हूँ। आज दोहा इसलिए जाना पड़ रहा है कि वैसे तो गुज़िश्ता चंद सालों से IMF पाकिस्तान आती थी, जब से रद्दुल फसाद हुआ है और हमने टेररिज्म की कमर तोड़ी है, लेकिन इस बार, और ये मैं सच बता रहा हूँ आपको, मैंने किसी से जिक्र नहीं किया था, इस बार IMF ने 2-3 हफ्ते पहले हमसे कहा था कि क्योंकि एक धरना होने लगा है इमरान खान का, इसलिए हमको डर लग रहा है, इसलिए हम इस्लामाबाद नहीं आएंगे। मुल्क की बात थी और मुझे नहीं पता थी कि धरना होगा या नहीं, तो मैंने ये बात किसी से जिक्र नहीं की थी। लेकिन आज मैं, क्योंकि अब मुझे दोहा जाना पड़ रहा है और मेरी उम्मीद भी ये थी कि पिछले हफ्ते तक हम इनको समझा लेंगे कि वो इस्लामाबाद आएँ, लेकिन बहरहाल आज धरना भी हो रहा है और IMF की वजह से, इस धरने की वजह से मुझे इस्लामाबाद जाना पड़ रहा है, नहीं हो रही बातचीत और मुझे दोहा जाना पड़ रहा है। ये पहली मर्तबा नहीं है कि इमरान खान ने किसी फॉरेनर को आने से पाकिस्तान में रोका है, जो कि पाकिस्तान के बेनिफिट के लिए है। आपको याद है कि 2014 में धरने में उन्होंने प्रेसिडेंट शी जिनपिंग को भी रोका था, जिससे कि CPEC का आगाज़ होना था, और उसकी वजह से, इमरान खान की वजह से CPEC के अंदर 1 साल की ताख़ीर हुई। इमरान खान ने हमेशा अपनी ज़ाती सियासत को पाकिस्तान के मफाद पे तरजीह दी है और झूठ का इस्तेमाल करा है, लोगों को, इस्लाम के लोगों के मज़हब को चैलेंज किया है, लोगों के हिब्बुल वतनी को चैलेंज किया है, लोगों की ईमानदारी को चैलेंज किया है। उस आदमी ने, जो आदमी ने 4 साल फराह गोगी को पंजाब में अनफेटेड पावर्स दिए, तमाम पावर्स दिए ट्रांसफ़र पोस्टिंग के, और उसने अरबों जब कमाए, तो उसके अरबों कमाने से कहाँ गए वो ऑन चौधरी बता चुके हैं आपको कि वो कहाँ पे ख्वाब आते थे और कहाँ पे ताबीर होती थी और वो कहाँ पे बैग्स आते थे। वो इमरान खान ये हैं कि जिन्होंने शौकत तरीन के साथ IMF से ये वादा किया था, और ये बात ज़रा गौर कर लीजिए कि IMF से ये वादा किया था कि ना सिर्फ ईंधन पे, पेट्रोल पे, डीजल पे सब्सिडी नहीं देंगे, बल्कि इसके ऊपर 30 रुपये फ़ी लीटर टैक्स लगाएंगे। तो आज 70 रुपये की अगर हम डीजल पे सब्सिडी दे रहे हैं, तो जो इमरान खान ने और शौकत तरीन ने वादा किया है, उस हिसाब से 70 रुपये पहले सब्सिडी ख़त्म करो, फिर उसके ऊपर 30 रुपये टैक्स लगाओ, तो 100 रुपये ये, और फिर टोटल जो 250 रुपये की प्राइस होती है, उस पर 17% टैक्स लगाओ। यानी कि इमरान खान के और शौकत तरीन के फार्मूले से आज मुझे 150 रुपया कीमत बढ़ानी पड़ेगी, 150 रुपया डीजल की कीमत बढ़ानी पड़ेगी आज मुझे, अगर मैं इमरान खान और शौकत तरीन का फार्मूला नहीं है, ये उन्होंने वादा किया IMF से, ये मुआहिदा किया है IMF से, वो मुआहिदा जो इमरान खान और शौकत तरीन करके गए, उसके नतीजे में आज हम ये चीज़ें भुगत रहे हैं। इमरान खान और शौकत तरीन के मुकाफे के फार्मूले के तहत, उनके अहद के तहत, उनके वादे के तहत जो उन्होंने IMF से किया है, लिखा हुआ मुआहिदा किया है, उसके तहत 100 रुपये से ज़्यादा पेट्रोल की कीमत बढ़ने की है और 150 रुपये से ज़्यादा डीजल की कीमत बढ़ने की है। लेकिन मेरे वज़ीर आज़म ने यह कह दिया है कि इस कौम के लोग मुतहम्मिल नहीं हो सकते इस किस्म की प्राइस बढ़ाने पे। तो मैं IMF के पास जाऊंगा और मैंने कहूँगा कि हाँ, मैं ये मानता हूँ कि शौकत तरीन ने वज़ीर ख़जाना की हैसियत से मुआहिदा किया है, मैं ये मानता हूँ कि उसने इस चीज़ को एग्री किया है, लेकिन इस वक्त ये कौम इसकी मुतहम्मिल नहीं हो सकती, लिहाजा मुझे थोड़ा सा ब्रेक दिया जाए। मैं इस वक्त ये नहीं कर सकता हूँ, और मैंने 1 महीना 1.5 महीना हमने इसको खींचा है, हम इसको लेके चले हैं आगे, हम सब्सिडीज़ को लेकर चले हैं, लेकिन ये शौकत साहब लग करके गए हैं, और शौकत तरीन साहब जो ये फरमाते हैं कि वो गैप छोड़ के, कोई फंडिंग छोड़ के कहते हैं सब्सिडी की, तो मुझे हंसी आती है। शौकत साहब जो थे इस उम्र तक वो टेक्नोक्रेट थे, किस्म की बातें करते हैं जो कि इमरान खान साहब के नौजवान सपोर्टर्स बातें करते हैं, यूथफुल सपोर्टर्स बातें करते हैं। शौकत साहब कह रहे हैं कि वो कहीं पैसे छोड़ के गए थे। मैं आपको यकीन से बता रहा हूँ, और ये कोई मैं कुरान मजीद पे हाथ रख के कहने के लिए तैयार हूँ कि मैं वज़ीर ख़जाना बनने से 1 या 2 दिन पहले फाइनेंस सेक्रेटरी से मिला हूँ। जब ये बात तय हो गई थी कि मैं वज़ीर ख़जाना बनने लगा हूँ, तो मैंने उनको अपने घर पे तशरीफ़ लाने का कहा था। तो जो उस दिन उन्होंने मुझे प्रेजेंटेशन दिखाई, जो शौकत तरीन ने भी देखी हुई थी, उसके हिसाब से 1300 कुछ अरब रुपए का प्राइमरी डेफिसिट हुकूमत पाकिस्तान का प्रोजेक्टेड था,
और 5600 अरब रुपए का वफाकी हुकूमत का डेफिसिट प्रोजेक्टेड था उस दिन। ये हल्फिया मैं आपको कह सकता हूँ। तो शौकत साहब कह रहे हैं कि पैसे छोड़े गए, तो कहाँ छोड़ के गए थे? मुझे बता दो, मुझे बताओ किधर पैसे छोड़ के गए थे। ये आके इधर झूठ कहना, ये आके इधर बहतान करना, ये गलत है। ये ना कहें आप कि आप कोई पैसे छोड़ के गए थे, कोई पैसा नहीं छोड़ के गए थे आप। और उसके बाद आप ये कहें कि आपने जो माहिदा किया था आप माहिदे की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं। और मैं आपको एक और बात बताऊं, ये 6% जो ग्रोथ दिखाई है 5.97%, वो पहले 6.01 थी, उसकी एडिशन गलत हो गई। और ये कोई नया फार्मूले के तहत इन्होंने, ये अखबारों में आ गया है, मैं उस पर बहस नहीं कर रहा हूँ क्योंकि हुकूमत के लोगों ने कराया, मैं उसको एक्सेप्ट करूंगा। लेकिन उसकी वजह से वो जो 6 इन्होंने दिखा दी है, जिस तरह भी दिखा दी है, वो जो 6% दिखा दी है, उसकी वजह से अब IMF कह रहा है कि आपकी मईशत बहुत तेज चल रही है, आपको इसलिए करंट अकाउंट का डेफिसिट हो रहा है, इसलिए मईशत स्लो करो। और मईशत स्लो करने का उनका फार्मूला क्या होता है कि शरह सूद बढ़ाओ। तो अब ये शौकत भाई के शौक पूरा करने में हमको शरह सूद भी शायद बढ़ानी पड़े, स्टेट बैंक को बढ़ानी पड़ेगी। ये हर जगह पे बारूदी सुरंग डाल के गए, चाहे वो करंट अकाउंट डेफिसिट जो छोड़ के गए, चाहे वो तारीखी सबसे बड़ा इंपोर्ट छोड़ के गए। ये लोग जो 22,000 अरब रुपया, सॉरी 20,000 अरब रुपया बोरो करके गए। मैं एक मरतबा फिर रिपीट कर दूं कि जितना 71 सालों में कर्ज लिया गया था पाकिस्तान के अंदर, तमाम वज़राए आज़म ने मिलाकर उसका 80% इमरान खान ने 4.25 साल में ले लिया। अगर 1 साल रहता तो ये पूरे 71 साल को क्रॉस कर लेता। इस स्पीड से कर्ज ले रहा है। 5,000 अरब रुपए का जो डेफिसिट इस साल आएगा पूरे पाकिस्तान का, और 5600 का वफाक का जो शौकत तरीन छोड़ के गए हैं, ये भी पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा डेफिसिट है। पहले साल असद उमर ने 9.1% का डेफिसिट दिया, जो 52 साल का रिकॉर्ड था पाकिस्तान की तारीख का। पिछले साल इन्होंने 1983 के बाद सबसे कम कपास उगाई है। ये मुल्क जब हम छोड़ के गए थे 2017-18 में तो गंदम एक्सपोर्ट करता था, आज हमको गंदम इंपोर्ट करनी पड़ रही है। ये मुल्क जब हम छोड़ के गए थे तो चीनी एक्सपोर्ट करता था, इनको 2 साल चीनी इंपोर्ट करनी पड़ी है। ये मुल्क जब हम छोड़ के गए थे तो हम लॉन्ग टर्म माहदे करके गए थे LNG के, वो इन्होंने माहदे कुछ ख़त्म करे, कुछ और आगे नहीं बढ़ाए। आज पाकिस्तान में ईंधन की कमी है, आज पाकिस्तान में LNG की कमी है, आज पाकिस्तान में कोयले की कमी है। ये सब इमरान खान की वजह से हुआ है। जो आज मुझे IMF जाना पड़ रहा है, दोहा, इस्लामाबाद में नहीं हो रही बात, मेरे मुल्क में बात नहीं हो रही, वो इमरान खान की वजह से हो रही है। जो आज IMF हमारे ऊपर कंडीशन लगा रहा है, ये शौकत तरीन ने दस्तखत करे हैं, इसकी वजह से मुझे जाना पड़ रहा है। और मैं उनसे कह रहा हूं कि देखो, मेरा मुल्क इस चीज का मुतामिल नहीं हो सकता। और 21 अरब डॉलर इमरान खान के लिए हुए हैं, वो मुझे वापस करने हैं अगले साल, जिसमें सऊदी की डिपॉजिट है, इंशाअल्लाह ताला उसको हम रीरोल करवा लेंगे। जिसमें UAE की डिपॉजिट है वो भी इंशाअल्लाह रीरोल हो जाएगी। लेकिन इन्होंने ये कर्ज छोड़ा है जो अब मुझे वापस करना होगा, इसलिए मुझे IMF से मुज़ाकरात भी ज़रूरी हैं, IMF से भी निभाना ज़रूरी है। लेकिन जिस किस्म का ये वादा करके गए, अहद करके गए IMF से, वो जानबूझ के किया है ताकि मैं आज फंस जाऊँ। और फिर उससे वो बात कहते हैं कि हमने मदद मांगी है। भाई, तुमसे कोई मदद की उम्मीद नहीं है हमको, तुमसे कोई वफा की उम्मीद नहीं है। जो अपने मुल्क का नहीं हो सका वो मुस्लिम लीग की क्या उम्मीद करेगा यार? जो अपने मुल्क की मईशत को तबाह करके गया है, जो अपने मुल्क की मईशत में बारूदी सुरंग लगा के गया है, जो अपने मुल्क की मईशत के अंदर 4 साल में सबसे ज़्यादा कर्ज लेके गया है, जो अपने मुल्क की मईशत को नंबर 3 इन्फ्लेशन पैदा करके गया, जो अपनी मुल्क की मईशत के अंदर अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ा के गया, 60 लाख लोगों को बेरोजगार करके गया, जो अपने मुल्क की मईशत के अंदर, अपने मुल्क के अंदर 2 करोड़ लोगों को खतरे गुर्बत के साथ देके गया, वो मुस्लिम लीग का साथ देगा? हम उसका साथ मांगेंगे? तो ये बात ना करें आप शौकत तरीन साहब, ये बात ना करें इमरान खान साहब। आप धरना तो खेल रहे हैं, आप अपनी सियासत तो चमका रहे हैं, लेकिन इससे मुल्क को जेन्युइन नुकसान होता है। आज IMF पाकिस्तान में नहीं है, मेरी धरती पे इसलिए नहीं है, और मुझे दोहा इसलिए जाना पड़ रहा है कि आपने धरना किया था। और ये मैं कुरान पे हाथ रख के कह सकता हूँ कि ये बात दुरुस्त है। आज जब 2014 में शी जिनपिंग नहीं आए, पाकिस्तान और CPEC डिले हुआ, वो भी आपका धरना था। और फिर CPEC को आगे आपने कत्ल कर दिया, CPEC को आगे आपने मार दिया, CPEC को भी आगे नहीं बढ़ने दिया। तो मईशत की कोई चीज़ नहीं। और अब आप जाके बात करते हैं कि पता नहीं कौन सी कंस्पिरेसी ने आपको हटाया।
تو IMF کو تو پہلے سے پتا تھی کہ آپ کا دھرنا اس دن ہوگا. مجھ سے تو پہلے IMF کو پتا تھی. مجھے تو اس دن حیرت ہوئی تھی جب انہوں نے یہ بات کری تھی. آپ یہ بات کر رہے ہیں کہ آپ کو امریکہ نے ہٹایا, تو پھر چائنا تو پھر ہمارے بڑے خلاف ہونا چاہیے. چائنا تو بلاول بھٹو صاحب کو کل انہوں نے بڑا استقبال کیا ہے. چائنا تو ہم سے بڑی دوستی کی باتیں کر رہا ہے. پتہ نہیں کیسی دنیا میں چلے گئے. وہ بھول گئے عمران خان جب یہ کہتے تھے کہ میں آٹے اور ٹماٹر کی بات, پرائسز کی بات نہیں کرنے آیا ہوں. میں آپ کو آج کہنے لگا ہوں کہ شہباز شریف آیا ہے اس لیے کہ وہ ٹماٹر کی قیمتوں کے اوپر نظر رکھے گا. شہباز شریف آیا ہے اس لیے کہ وہ آٹے کی قیمت پہ نظر رکھے گا. 4 سال عمران خان رہا ہے, کبھی 70 روپے کے نیچے چینی نہیں آئی. شہباز شریف آیا, آج 70 روپے کے نیچے چینی آ گئی ہے. ہول سیل پرائس چینی کی ایکس فیکٹری پرائس 70 روپے کے نیچے ہے. آج یوٹیلیٹی ریسورس کارپوریشن میں بھی 70 روپے کی مل رہی ہے. آج ہم 200 روپے کا یوٹیلیٹی ریسورس کارپوریشن میں 195 روپے کا گھی سستا دے رہے ہیں. مطلب جو قیمت ہے اس سے 195 سستا دے کے 260 کا دے رہے ہیں. آج ہم آٹا بھی سستا دے رہے ہیں, ادھر 400 روپے کا 10 کلو کا بیگ. یہ عمران خان بھی کر سکتا تھا. 400 روپے کا 10 کلو کا بیگ عمران خان نے کیوں نہیں کیا؟ یہ عمران خان بھی کر سکتا تھا. 70 روپے سے نیچے چینی کیوں نہیں لے کر آیا؟ باتیں تو بڑی بڑی کرتا تھا کہ یہ کمیشن بناؤں گا, وہ کمیشن بناؤں گا. اور یہ پھر مجھے یہ بھی بتا دیں کہ یہ بزدار صاحب نے 16 سیمنٹ کے لائسنس بیچے ہیں پنجاب میں. 16 سیمنٹ کے لائسنسز پنجاب میں بیچے ہیں. کچھ بزدار نے بیچے ہیں, کچھ اور لوگوں نے بیچے ہیں. مجھے یہ بتاؤ کہ میں جو آپ لوگ جانتے ہو نہیں کہ 2 لائسنس سے زیادہ, یہ لائسنس جو سیمنٹ کا ہوتا ہے اس میں لائم سٹون کی کوارنگ کرنی ہوتی ہے, لائم سٹون کی مائننگ کرنی ہوتی ہے. 2 سے زیادہ نہیں ہو سکتے تھے کیونکہ انوائرمنٹل ڈیمیج ہوتا ہے. شہباز شریف نے 10 سال میں ایک بھی لائسنس نہیں دیا. انہوں نے 3 سال میں 16 لائسنسز دے دیے اور بیچے ہیں لائسنسز. ان کمپنیوں کو دیے ہیں جن کا لائسنس سے کوئی تعلق نہیں تھا. کنسٹرکشن کمپنیوں کو دیے ہیں, لینڈ مینجمنٹ کمپنی کو دیے ہیں. آپ جانتے ہیں پاکستان کی سب. مجھے تو یہ بتائیں نا کہ وہ 190 ملین پاؤنڈ کسی کو واپس کیوں کر دیے خان صاحب نے. یہ بتائیں نا. یہ کرپشن کی بات کرتے تو یہ جواب دینا کہ راول پنڈی کا الائنمنٹ کیوں چینج ہوا ہے پنڈی رنگ روڈ کا. یہ کرپشن کی بات کرتے تو میں آپ سے ایک آخری گزارش کر دیتا ہوں, پھر سوالات آپ کے اگر کوئی ہے تو جواب دوں گا, کہ 27 ارب روپے میں, یہ بات بہت ضروری ہے, 27 ارب روپے میں جب 29 کلومیٹر لمبی لاہور کی BRT بنی تھی تو عمران خان کہتا تھا کہ شہباز شریف نے اس میں چوری کی ہے. 29 کلومیٹر لمبی ہی, اتنی ہی لمبی جب پشاور BRT بنی تو وہ 100 ارب روپے کی بنی ہے. وہ کہتے ہیں نہیں 100 کی نہیں, 70 کی ہے. میں کہا چلو 70 کی مان لیتے ہیں. اگر 70 ارب روپے کی بنائی ہے 27 ارب کی جگہ, تو وہ جو 43 ارب روپے ایکسٹرا لگا ہے وہ کس نے چوری کری ہے؟ وہ بھی تو حساب دو قوم کو. یہ بلین ٹری سونامی میں بلین ٹری تو نہیں ہے, وہ پیسے کدھر گئے وہ بھی تو حساب دو. مجھے بتاؤ کہ پنڈی کا الائنمنٹ کیوں چینج ہوا ہے. مجھے بتاؤ کہ فراغوں کی دبئی کیوں گئی ہوئی ہے, آتی کیوں نہیں ہے. مجھے بتاؤ کہ شہزاد اکبر کیوں گیا ہوا ہے, آتا کیوں نہیں ہے, بات کیوں نہیں کرتا ہے. مفتاح اسماعیل تو کہیں نہیں گیا, 4 سال رہا, آپ نے جیل بھی بند کرا, ECL میں بھی ڈالا, یہیں بیٹھا رہا ہے, آپ لوگوں سے باتیں بھی کرتا رہا ہے. ہم نے تو حساب دیے, اب آپ دیں. اور معیشت کا حساب دیں آپ, کہ یہ جو 2 کروڑ لوگ غربت کے نیچے ڈالے, اس کا جواب کون دے گا. یہ تو تم LNG لے کے آنا بھول جاتے تھے, اس کا جواب کون دے گا. یہ جو علی زیدی پیسے لیتا تھا اس لیے وہ LNG کے ٹرمینل نہیں لگے, اور اس کا جواب کون دے گا. کہ آج گیس کی شارٹیج پورے کراچی میں کیوں ہے, آج بجلی کی لوڈ شیڈنگ کیوں ہے. 7500 میگا واٹ بجلی کے پلانٹس بنتے جس دن شہباز شریف حکومت میں آیا ہے. یہ عمران خان جواب دے. عمران خان جواب دے کہ یہ کیوں IMF سے اس نے معاہدہ کیا ہے جس کے تحت یہ 30 روپے ٹیکس لگانا تھا, جس کے تحت سبسڈی ختم کرنی تھی, جس کے تحت 17% سیل ٹیکس لگانا تھا. یہ بتائے. مجھے رات کو میں ایئرپورٹ سے آیا ہوں لاہور سے, تو مجھے کسی نے کہا کہ میڈیکل ایکوپمنٹ, ایکس رے لینے کا ایکوپمنٹ کے اوپر 17% شوکت طرین نے دسمبر میں ٹیکس لگایا ہے. یہ کیوں مانا ہے شوکت طرین کہ ایکس رے کے ایکوپمنٹ کے اوپر ٹیکس لگے گا. مجھے بتائیے کوئی طریقہ ہے. آپ وہ وینٹیلیٹر جو حکومت پاکستان خریدتی ہے, آپ کو اس کے اوپر ٹیکس لگانا پڑ رہا ہے 20%. یہ کون سی دنیا ہے جس کے اندر آپ یہ معاہدے کر کے آتے ہیں اور پھر ہم کو محب وطنی کے بھاشن دیتے ہیں. تو خدا را ایسی باتیں کرنا چھوڑ دیں, جھوٹ بولنا چھوڑ دیں. تو میں ایک مدد مانگتا ہوں, میں تمام سیاسی پارٹیوں سے ایک مدد مانگتا ہوں کہ 1 دن 2 دن 1 ہفتہ تو سچ بول دو. 1 ہفتہ تو سچ بول کے بتا دو شوکت طرین کہ کوئی پیسے تم چھوڑ کے نہیں گئے تھے. جہاں تم نے کہا تھا کہ 25 ارب روپے کا تم ڈیفیسٹ چھوڑ کے گئے ہو, وہاں 1300 ارب روپے کا چھوڑ کے گئے ہو. 1 دن یہ بتا دو.
عمران خان یہ بتا دو کہ تم نے اس دستخط کرے اس معاہدے پر کہ جس کے تحت آج پیٹرول کی سبسڈی خریدنی ہے، ختم ہونی ہے۔ عمران خان یہ بتا دو کہ تمہارے زمانے میں 2 کروڑ لوگ خطۂ غربت کے نیچے گئے۔ عمران خان یہ بتا دو کہ 16 لائسنسز جو بیچے ہیں عثمان بزدار کی قیادت میں وہ بکے ہیں۔ عمران خان یہ بتا دو کہ فرح گوگی کو تم نے اجازت دی تھی کہ وہ پوسٹنگ ٹرانسفر کرے اور اس سے پیسے لے۔ شکریہ سر کوشچن ہے، آپ جیسے آپ نے کہا کہ آئی ایم ایف پہلے یہاں آتی تھی مذاکرات کے لیے، اب دوحہ جانا پڑ رہا ہے یہ سارے دھرنے کی وجہ سے، کیا دھرنے کے اگر لگتا ہے بچے سے کہ اس کا امپیکٹ پڑے گا اس پہ ڈائلاگس پہ؟ یہ میں قوم کو یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ اب مجھے دوحہ جانا پڑ رہا ہے، میں دوحہ چلے جاؤں گا، ظاہر ہے میں اپنی دھرتی پہ بات کرتا میرے لیے آسانی ہو جاتی، میں اپنے وزیر اعظم سے بار بار کنسلٹ کر لیتا، میں دوسرے وزراؤں سے کنسلٹ کر لیتا، نوید قمر صاحب ہیں ہمارے کامرس منسٹر، دیگر وزراء ہیں ان سے میں اکنامک افیئرس کے منسٹر سردار ایاز ہیں، پاور کے منسٹر خرم دستگیر ہیں، پیٹرولیم کے منسٹر مصدق ملک ہیں جو آج کراچی بھی تشریف لائیں گے، ان تمام لوگوں سے میں بات چیت کر لیتا ہوں۔ اب مجھے جانا پڑ رہا ہے لیکن بہرحال فون وغیرہ پہ بات کروں گا، لیکن میں قوم کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ یہ 2 دن کے اندر آئی ایم ایف سے معاہدہ طے کر کے آؤں گا، بغیر طے کرے انشاءاللہ تعالیٰ نہیں آؤں گا، آئی ایم ایف سے انشاءاللہ کچھ نہ کچھ اچھی مثبت خبر لے کے آؤں گا۔ سر یہ تو کہہ رہے ہیں شوکت طریقے یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ سے نہیں سمجھ پا رہی نا تو آپ ہمیں تھوڑا سا بلا لیں، بڑے ایسے دوستانہ طور پہ بلا لیں تاکہ میں آپ کو نئے سیدھی کر کے دے دوں۔ اب آپ نے اتنے سارے الزامات کیا کہ یہی سیم ٹو سیم یہی الزامات لگاتے تھے بھائی آپ دیکھیں، آپ شوکت طرین صاحب نے معیشت سنبھال لی، $16 ارب کا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ دے دیا، یہ معیشت سنبھلی ہے، 5,600 ارب روپے کا ڈیفیسٹ کر دیا، یہ معیشت سنبھلی ہے۔ آپ دیکھ لیجئے میرے بھائی، یہ پی ٹی آئی والے بار بار بولتے تھے نا، تو آپ جا کے کینڈی لینڈ کی بیلنس شیٹ بھی دیکھ لو اور سلک بینک کی بیلنس شیٹ بھی دیکھ لو، پھر دیکھ لو کس کو معیشت زیادہ چلانے آتی ہے۔ ٹھیک ہے، جو عمران خان نے مریم نواز کے لیے الفاظ استعمال کرے ہیں، اس پہ یہ عمران خان کی ذہنیت کی، اس کی پستگی کی، اس کی نیچ پنے کی مثال ہے، اور میں اس کے بارے میں اور کچھ نہیں کہہ سکتا ہوں۔ جو دوسرا آپ نے سوال کیا تھا کہ آئی ایم ایف کے کڑی شرائط ہیں، اس کا کیا ہوگا، تو بالکل بات درست ہے جو میں نے آپ سے گزارش کری کہ جو شوکت طرین صاحب معاہدہ کر کے گئے آئی ایم ایف سے، اس کے حساب سے 150 روپیہ ڈیزل کا بڑھانا پڑے گا اور 100 روپیہ پیٹرول کا بڑھانا پڑے گا، وہ نہیں ہوگا، میں نے منع کر دیا، شہباز شریف نے مجھے منع کر دیا، مجھے میاں نواز شریف نے بھی منع کر دیا، ایسا کوئی معاہدہ نہیں ہوگا جس کے اندر شوکت طرین صاحب کی باتیں جو ہیں وہ میں، لیکن اب شوکت طرین کی باتوں سے میں کتنا پیچھے ہٹوں گا، تو میری کوشش ہے کہ میں آئی ایم ایف سے لکھوا لوں گا کہ بھائی تم کیا چاہتے ہو مجھے بتا دو، کیونکہ میں دوحہ میں ہوں، پھر میں آ کے پاکستان میں اپنے باس سے بات کروں گا، اگر اسلام آباد میں ہوتے تو ہم وہیں پہ طے کر لیتے، لیکن مجھے جیسے میں نے کہا کہ کوئی وزراء میرا ساتھ کلیگ نہیں ہوگا، تو میں ان سے لکھوا لوں گا کہ تم کیا چاہتے ہو، میں لے کے آؤں گا انشاءاللہ تعالیٰ وہ، لیکن وہ میں آپ کو یقین دلا رہا ہوں کہ جو شوکت صاحب یہ باتیں مان کے گئے تھے وہ مفتاح اسماعیل نہیں مانے گا۔ سر ایک چیز بتائیے، جیسے آپ نے کہا کہ لوڈ شیڈنگ بڑھ گئی، اب تو گیس کی لوڈ شیڈنگ ہو گئی، انڈسٹری کا پہیہ بھی بیٹھ رہا ہے، اکنامی کیسے ریوائیو ہو گیا کہ اتنے سارے میٹرز ہیں، تو آپ کیسے اس کو ڈیل کریں گے؟ یہ بات درست ہے کہ اس وقت بہت لوڈ شیڈنگ ہے بجلی کی پاکستان بھر میں، اور اس وقت گیس کی بھی لوڈ شیڈنگ ہے، کراچی میں بالخصوص انڈسٹری کو بہت لوڈ شیڈنگ ہے، اسی لیے میں نے آپ سے گزارش کری کہ میرا بھائی مصدق ملک آج کراچی آ رہا ہے، اگلے 2 دن تک آج اور کل یہ ایس ایس جی سی سے ملے گا، تمام کراچی کے بزنس مینوں سے ملے گا، اور میں تمام بزنس مینوں کو اس وقت یہ دعوت بھی دیتا ہوں کہ مصدق صاحب یہاں پہ رہے ہیں، آپ ان سے ملاقات کر لیجئے، وہ آپ سے ملاقات کریں گے، اور یہ انشاءاللہ تعالی ہم جتنا ممکن ہو سکے گا اس کا مسئلہ ہم سلجھا لیں گے، جتنا ممکن ہو سکے گا، لیکن اس وقت کیونکہ 2 سال تک انہوں نے 3-4 سال تک انہوں نے ٹرمینل نہیں لگائے، کیونکہ انہوں نے کوئی گیس کے معاہدے نہیں کرے، تو گیس کی شارٹیج ہے، تو مصدق ملک آ کر کچھ نہ کچھ بہتری ضرور لے کر آئیں گے، لیکن شارٹیج ختم نہیں کریں گے۔ اسی طرح جو بجلی کی شارٹیج ہے، میں آپ کو سچ بتا رہا ہوں، کوئلہ لینا نہیں ہے، انہوں نے کوئلہ نہیں لیا، 4 میں سے 3 سال ایل این جی لینا بھول گئے، یہ اس وقت کوئلہ مہنگا مل رہا ہے، فرنس آئل مہنگا مل رہا ہے، یہ ہم جب آئے تو 5,500 میگا واٹ اس لیے بند تھا کہ وہاں پہ ایندھن ہی نہیں تھا، کہیں کوئلہ نہیں تھا، کہیں ڈیزل نہیں تھا، اور 2,000 اس لیے بند تھا کہ انہوں نے مینٹیننس نہیں کروائی تھی، تو یہ تو ایک دم نااہل لوگ ہیں۔ جی اچھا سر، یہ بتا دیجیے گا کہ 25 تاریخ کو انہوں نے جیسے لانگ مارچ کی وہ دی تھی، اس دوران آپ کے معاملے رات کی ہوگا سر، ایک کراؤڈ ہوگا اسلام آباد میں، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ یہ کر پائیں گے؟ یار یہ میں آپ کو سچ بتا رہا ہوں، قسم سے میں آپ کو سچ بتا رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے گھر پہ انصاف ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ نے ان سے غلطی کروائی ہے،
इमरान खान से। ये अपने बहकाए में आ गए हैं, ये अपनी एरोगेंस के बहकाए में आ गए हैं और ये आए एक मरतबा धरना करने के लिए। एक मरतबा मैं देखिए पिछली मरतबा भी जो धरने हुए थे और ये कह चुके हैं मेरे भाई कामरान शाहिद कि 400 आदमियों के धरने को हम 40,000 का धरना दिखा देते कैमरे से। तो ये पिछली मरतबा भी जो 400 आदमी आते थे वो भी ताहिरुल कादरी के होते थे और जो भी इनको सपोर्ट थी। अब देखते हैं ना कि कितना धरना करते हैं। वो इमरान खान साहब अब तो उस पर आ गए हैं कि अब न्यूट्रल हो जाओ, कभी बोलते हैं न्यूट्रल जानवर होता है। ये आदमी जो मर्जी मुंह में आए बोल देता है, इसको अपने अलावा किसी की परवाह नहीं है। जो इसको पावर में लेकर आए, जहांगीर तरीन, अलीम खान, दीगर और लोग, सबके खिलाफ उसने उनके खिलाफ भी उसने बेवफाई की है। इस सबसे बेवफाई करता है, अपने पार्टी के लोगों से बेवफाई करता है, ये अपने मुल्क के साथ बेवफाई करता है। सर एक आखिरी क्वेश्चन लीजिएगा सर। एक मिनट जी। मैं आपको सच बताऊं कि अगर मैं एज अ वज़ीर ख़जाना मईशत के ऊपर से ध्यान छोड़ के इमरान खान के केसेस के ऊपर या शहजाद अकबर के या फराह गोगी के या उस्मान बुज़दार के या जुल्फ़ी बुखारी के केसेस के ऊपर ध्यान देना शुरू कर दूँ ना तो फिर मईशत का बुरा हाल हो जाएगा। इसी इमरान खान की एक वजह गिरने की ये थी कि वो उसको, मैं कसम खा के बता रहा हूँ कि उसको गवर्नेंस का कोई शौक़ नहीं था। वही समझ रहा था कि बस नवाज शरीफ शहबाज शरीफ को जेल में डाल दो, सही सब चीज़ें सही हो जाएगी। तो हमारी हुकूमत में ऐसे लोग हैं जिनका ये काम है कानून का, मेरा वो काम नहीं है, तो मैं उसके चक्कर में नहीं पड़ूंगा। जी लास्ट क्वेश्चन ये कि ये जो पॉलिटिकल है, थोड़ा सा धरना देने आ रहे हैं, कह रहे हैं 10 लाख या 20 लाख लोग लेके आएंगे, ये क्या डेमोक्रेटिक नॉर्म्स हैं कि कल को कोई 40 साल लेके आके गवर्नमेंट टपल कर देंगे? भाई इमरान खान के कहने से और चीज़ें होने में, कौल और फैल में इमरान खान का जितना फ़र्क है, एक तो कौल और कौल में ही फ़र्क है। आप कौल और फैल को तो छेड़ दें, 10 लाख आदमी लेकर इमरान खान आ जाए तो क्या मतलब अब क्या इसमें बोल सकता है। लेकिन मैं आपको ये बता रहा हूँ कि 10,000 आदमी भी इमरान खान नहीं ला सकता इस्लामाबाद, ये मैं आपको गारंटी कर रहा हूँ। ला के दिखा दे, डरना करके दिखा दे, ये करके देख ले। बहुत शुक्रिया आपका।